हज़रात अहले सुन्नत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 17 जनवरी 2016 को देवास के एक गांव सोल सिंधी में एक मुनाजरा मुफ्ती उमैर देवबंदी और मेरे यानी अशफाक अहमद रज़ा के दरमियान हिफ्ज़ुल ईमान की कुफरी बोली पर हुआ। मुनाजरे से देवबंदियों ने राह फरार इख्तियार की। मुनाजरे के आखिर में वीडियो में आप खुद देख सकते हैं जिसमें राह फरार इख्तियार करते हुए खुद नज़र आएंगे। और फिर उसके बाद उसका इकरार उमैर के एक साथी ज़ुबैर ने, जो कि खुद भी मुनाजरा गाह में मौजूद था। 5 अगस्त 2017 की वीडियो जो नेट पर हमने डाली है, आप उसमें भी देख सकते हैं 23 मिनट की। मुनाजरे के बाद जैसा कि देवबंदियों की आदत है अपने मौलवियों की रविश को इख्तियार करते हुए झूठ, फरेब, दजल से काम लेते हुए बिला वजह के इल्ज़ामात हम सुन्नियों पर लगाए, जिसका जवाब दिया जा चुका पूरा मुनाजरा डालकर। अगर हम झूठे थे और गलत थे तो पूरा मुनाजरा हमने क्यों डाला? पूरा मुनाजरा हमने डाला इसलिए कि हम हक पर हैं, और ये झूठ, फरेब और दजल का काम तो देवबंदियों का है, इसलिए देवबंदियों ने पूरा मुनाजरा नहीं डाला, घंटा 44 मिनट का ही मुनाजरा डाला है। अब हम अहले सुन्नत देवबंदियों के मुफ्ती उमैर के वो झूठ जो उसने मुनाजरे के दौरान बोले उसको आपके सामने पेश करते हैं। आप खुद फैसला करें कि वहाबिया दियाबना जब ऐन मुनाजरे में झूठ बोल सकते हैं तो फिर बाद में कितना झूठ बोलते होंगे। अब आइए बात को लंबा ना करते हुए ये मुनाजरे में जो झूठ बोले गए हैं उसको आपके सामने पेश किया जा रहा है। हजरात अहले सुन्नत, वो झूठ क्या है आप समाअत करें। 3 घंटे 15 मिनट के मुनाजरे में 50 मिनट पर उमैर का झूठ। तकलीफ का खुलासा तो आपने समझा, मैं कैसे साथ दे दूं आपका? तुम्हें खुलासा तो ना तुम्हारा यहाँ साथ दे रहे, वहाँ साथ देंगे यहाँ। तो हम इसलिए पूछ रहे हैं आप जन्नत में जाएंगे, आप जहन्नम में जाओगे, अलग अलग होगा। बहरहाल बताइए, जन्नत में और जहन्नम में कौन जाएगा? इंशाल्लाह हम फैसला तो जाएंगे। अल्लाह के हाथ में। इंशाल्लाह हम जाएंगे। अल्लाह का हाथ नहीं है, हम अल्लाह को हाथ से पाक मानते हैं। अल्लाह का फैसला बोला मैंने, अल्लाह का हाथ नहीं अभी बोला। बोला बताइए, अब जन्नत में और जहन्नम में कौन जाएगा? इंशाल्लाह हम फैसला तो जाएंगे। अल्लाह के हाथ में। इंशाल्लाह हम जाएंगे। अल्लाह का हाथ नहीं है, हम अल्लाह को हाथ से। हाँ, आपने पहला झूठ। अब इस झूठ के अंदर आप समाअत करें कि जब मैंने कहा कि जन्नत में तो हम जाएंगे और जहन्नम में आप जाएंगे तो वहां तो हम अलग अलग रहेंगे, तो उमैर ने फौरन कहा कि ये तो अल्लाह के हाथ में है कि जन्नत में कौन जाएगा या जहन्नम में कौन जाएगा। जब मैंने उससे कहा कि हम अल्लाह का हाथ नहीं मानते, अल्लाह को हाथ से पाक मानते हैं, तो कहने लगा किसने कहा अल्लाह का हाथ? मैंने तो कहा अल्लाह का फैसला। आप समाअत कर ले। जन्नत में और जहन्नम में कौन जाएगा? इंशाल्लाह हम फैसला तो जाएंगे। अल्लाह के हाथ में। इंशाल्लाह हम जाएंगे। अल्लाह का हाथ नहीं है, हम अल्लाह को हाथ से पाक मानते हैं। अल्लाह का फैसला बोला मैंने, अल्लाह का हाथ नहीं अभी बोला। बोला इसको अंदाजा लगाएं कितना बड़ा झूठा है। वही बैठ करके खुलेआम झूठ बोल रहा है और इस झूठ पर आज तक उसने तौबा भी नहीं की है। ये तो अहले सुन्नत का नसीबा है कि अपनी गलतियों पर फौरन तौबा कर लेते हैं। इस पर तो मैं बाद में गुफ्तगू करूंगा कि हम अहले सुन्नत सहाबा इकराम के नक्शे कदम पर, बुजुर्गों के नक्शे कदम पर है। गलतियां अगर हो जाए तो फौरन तौबा कर ली जाती है। आइए अब दूसरे झूठ की तरफ लेकर चलता हूं जो उसने 1 घंटा 19 मिनट पर बोला है। हम क्यों लगाएंगे फतवा? हम क्यों लगाएंगे? गुस्ताखी कुफर तो लगाओगे, नहीं लगाएंगे। आप जो है चलिए आपका समय हो गया, अब आप बोलेंगे। हमारे बड़ों ने नहीं लगाया तो हमारी कोई हैसियत नहीं। बड़ों ने नहीं लगाया तो हमारी कोई हैसियत नहीं। मतलब आप अपने बड़ों, तो मैं ये कह रहा था, इन्होंने कहा कि हमारे बड़ों ने फतवा नहीं लगाया। ये बात कहाँ कही इन्होंने? अभी कही बड़ों ने नहीं लगाया तो हमारी कोई हैसियत नहीं। मतलब मैं ये कह रहा था, इन्होंने कहा कि हमारे बड़ों ने फतवा नहीं लगाया। ये बात कहाँ कही इन्होंने? अभी कही कहाँ कही? वीडियो इन्होंने कही, सब मौजूद है। इन्होंने कही हमारे बड़ों ने नहीं फतवा लगाया, हम क्यों लगाएं? इन्होंने कहा। हजरात मोहतरम, देखा आपने, सुन्नियों पर अक्सर देवबंदी ये इल्जाम आयद करते हैं कि सुन्नी कुरान और हदीस नहीं मानते बल्कि अपने बड़ों के रास्ते पर चलते हैं। लेकिन आप देखें, मुफ्ती उमैर का साथी खुलेआम कह रहा है कि हमारे बड़ों ने फतवा नहीं लगाया तो हम क्यों फतवा लगाएं। इससे एक बात यहां पर यह भी साबित होती है कि मुफ्ती उमैर और उसके देवबंदी साथी अच्छी तरह जानते हैं कि इमाम अहमद रजा पर इनके बड़ों ने फतवा नहीं लगाया है। और आज जो कुछ देवबंदी चीखते चिल्लाते रहते हैं कि इमाम अहमद रजा गुस्ताख है, इमाम अहमद रजा पर कुफ्र के फतवे हैं या और दीगर बातें, कुफरी इबारतें पेश की जाने का दावा करते हैं, मैं उनसे सिर्फ इतना कहूंगा कि इसी वीडियो को देख ले तो आपको अंदाजा होगा कि यह खुद इकरार कर रहा है कि हमारे बड़ों ने भी फतवा नहीं लगाया है और हम खुद भी फतवा नहीं लगाएंगे। इससे पता लगता है कि इनके नजदीक भी इमाम अहमद रजा मुसलमान है और इनके बड़ों के नजदीक भी इमाम अहमद रजा मुसलमान है। ये लोग उनको मुसलमान मानते हैं, ये खुद भी और इनके बड़े भी उनको मुसलमान मानते हैं, लेकिन अपनी जिद और अपनी हठधर्मी की वजह से, क्योंकि इनके ऊपर जो गुस्ताखी का इल्जाम आयद किया गया है इससे तौबा की इन्हें तौफीक नहीं होती, इसलिए जो है तो मुसलमानों पर इल्जाम लगाना और इमाम अहमद रजा पर बिलखुसूस इल्जाम आयद किया जाता है। और ये कुफ्फारे मक्का का तरीका है। आपने नहीं देखा
دیکھا کہ جب حق بات ان کے سامنے پیش کی گئی تو کفار مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کبھی مجنون ہونے کا الزام لگایا، کبھی جھوٹ بولنے کا الزام لگایا، جبکہ خود کفار مکہ صادق اور امین کہہ چکے تھے۔ بالکل وہی روش دیوبندیوں نے اختیار کی ہے کہ ان کے مولوی ان کو جو ہے تو مسلمان مان چکے، لیکن آج ان پر بلا وجہ الزامات عائد کیے جا رہے ہیں۔ حضرات محترم، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ الحمدللہ ہم حق پر ہیں، اور دیوبندیوں نے خود مانا ہے کہ ان کے مولویوں نے بھی مسلمان مانا، ان پر کفر کا فتویٰ نہیں لگایا امام احمد رضا پر، اور خود یہ دیوبندی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں لگائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی نہیں لگا سکتے ہیں امام احمد رضا پر کفر کا فتویٰ۔ اور پھر آپ اس میں ہی دیکھیے کہ اسی میں جب میں نے کہا کہ دیکھو آپ کا مولوی یہ کہہ رہا ہے، میں نے لوگوں سے کہا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بڑوں نے فتویٰ نہیں لگایا تو ہم کیوں فتویٰ لگائیں، تو مفتی عمیر نامی دیوبندی فوراً اس سے پلٹ گیا اور کہنے لگا کس نے کہا، کب کہا۔ آپ اس کے جھوٹ کو ملاحظہ فرمائیں۔ بڑوں نے نہیں لگایا تو ہماری کوئی حیثیت نہیں۔ مطلب یہ کہہ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ہمارے بڑوں نے فتویٰ نہیں لگایا۔ یہ بات کہاں کہی انہوں نے؟ ابھی کہی، کہاں کہی؟ ویڈیو اب آئیے، اور ایک تیسرا جھوٹ، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے علم غیب کا انکار کیا اور پھر پلٹ گیا۔ 2 گھنٹے اور 48 منٹ پر یہ جھوٹ بولا گیا ہے۔ آپ ویڈیو دیکھیں۔ علم غیب آپ مانتے ہو؟ کس نے کہا؟ آپ مانتے ہو اخبار غیب؟ اچھا، نہیں مانتے ہو کہ علم غیب؟ آپ علم غیب نہیں مانتے ہو؟ جی بالکل نہیں۔ حضور کے لیے علم غیب نہیں مانتا ہی؟ استغفر اللہ۔ آپ علم غیب مانتے ہی نہیں ہو؟ قرآن کریم میں اللہ کا آپ علم غیب نہیں مانتے ہو نا؟ آپ نے کہا نا ابھی، ارے جھوٹ بول رہے ہو۔ اور کیا کہتے ہیں غور سے؟ نہیں، پہلے آپ نے یہ کہا میں نہیں مانتا، کس نے کہا؟ ہاں تو پھر ارے پھر جھوٹا بول رہا ہے یار، بولے کس نے کہا، بار بار بولتا ہے جھوٹ۔ حضرات اہل سنت، دیکھا آپ نے، جب میں نے اس سے پوچھا آپ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے لیے علم غیب نہیں مانتے، تو فوراً منڈی ہلا کر کے کہا کہ نہیں مانتے ہیں۔ اور اس کے بعد جب میں نے کہا کہ یہ علم غیب نہیں مانتے ہیں رسول اللہ کے لیے، تو کہا کس نے کہا، کس نے کہا۔ آپ اس کو اندازہ لگا سکتے ہیں، یہ اتنا بڑا جھوٹا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں۔ آپ اندازہ لگائیں، جب مناظرہ گاہ میں بیٹھ کر کے یہ اتنا جھوٹ بول رہا ہے تو خود اپنے لوگوں میں بیٹھ کر یا یہاں وہاں کتنے جھوٹ بولا کرتا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان جھوٹوں سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ مولا تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے اور بے شمار لعنتیں ان جھوٹوں پر۔ اب آئیے، ایک زبردست گستاخی، آپ اندازہ لگائیں۔ مناظرہ اس بات پر ہوا تھا کہ تھانوی نے جو گستاخی کی ہے، اس گستاخی کو یہ کفری بولی ہم ثابت کریں گے اور یہ ایمانی بولی ثابت کریں، لیکن کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شان میں گستاخی کرنے کی عادت ان لوگوں کو پڑ چکی ہے، اس لیے آپ خود مفتی عمیر کو دیکھیں کہ اسی مناظرہ کے اندر، مناظرہ گاہ میں بیٹھ کر کے لوگوں کے درمیان بے جھجک کہہ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے لیے اتنا سا علم، سڑا ہوا علم، معاذ اللہ ایک علم، اللہ اکبر، رسول اللہ کے لیے یہ زبان سے جملہ نکلتے ہوئے میں سوچتا ہوں مفتی عمیر کی زبان کٹ کیوں نہیں گئی۔ اتنے سے علم کی وجہ سے، ایک علم سڑے ہوئے علم کی وجہ سے، اتنے سے علم کی وجہ سے، ایک علم سڑے ہوئے علم کی وجہ سے تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہو، تو کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہہ سکتے ہیں؟ اتنے سے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے علم پاک کو اس طرح سے معاذ اللہ بولنا، سڑا ہوا علم، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو کیا اللہ رب العزت نے سڑا ہوا علم دیا ہے؟ اور بعد میں جب اس پر اعتراض کیا گیا تو حضرات محترم ایک ویڈیو بنا کر ڈالی مفتی عمیر نامی دیوبندی نے، اور پھر جھوٹ بولا اور کہا کہ یہاں تو میں نے کاہن کے علم کو مراد لیا تھا۔ حضرات محترم ذرا آپ اندازہ لگائیں، کاہن کے علم کی تو بات ہی نہیں چل رہی تھی، مناظرہ گاہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہی کے علم کی بات چل رہی تھی، کسی اور کے علم کی بات نہیں چل رہی تھی۔ لیکن دیوبندیوں کے لیے کیا کہا جائے کہ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی دشمنی ہے، ان کے دل میں ان کے تعلق سے ایسا بغض ہے کہ اللہ اکبر، جہاں موقع ملتا ہے وہ ہرگز نہیں چھوڑتے اور فوراً رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرنے سے باز نہیں آتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا تبارک و تعالیٰ ان وہابیوں، خبیثوں، دیوبندیوں سے تمام اہل سنت کو محفوظ فرمائے، دور فرمائے۔ ہم تمام اہل سنت سے جو ہے تو گزارش کرتے ہیں کہ وہ مناظرہ دیکھیں، اور یہ جو ہم نے ویڈیو ڈال رہے ہیں اس ویڈیو کو بھی ضرور سماعت کرے اور اندازہ لگائے کہ دیوبندی کتنے بڑے جھوٹے ہیں، اور جب ان کے جھوٹ کا پردہ فاش ہو جائے تو تمام ہی سنی احباب سے میری گزارش ہے کہ وہ یہی آیت کریمہ پڑھیں، لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ رب العزت کی جھوٹوں پر لعنت ہے۔